बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तक के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अब किस नंबर 127 मुलाहिज़ा फरमाएं। ताज्जुब तो मुझे इस बात पर भी था कि दो शिकारी कब और कैसे मेरे पीछे लग गए थे, लेकिन उससे ज़्यादा मुझे हैरत उनके एतमाद पर थी। रिक्शा में बैठते वक्त उन्हें यकीन था कि मैं बचकर कहीं नहीं जा सकता, और वो इस यकीन के साथ रवाना हुए थे जैसे मेरी मंजिल का पता वो पहले से जानते थे। हाथों के बल पर खुद को थोड़ा सा बुलंद करके मैंने दीवार से दूसरी जानिब झांका। इस गोशाए चमन का पत्ता पत्ता, बूटा, शबनम में भीगी हुई घास, ख्वाबीदा दरख्त सब मेरे दरीना हमदर्दो खमराज से, लेकिन इस वक्त वो भी अजनबी हो गए थे। मैंने नजर जमा के देखा और तारीकी में एक जुगनू सा फरोजा देख लिया। अगर मैं सामने वाले दरवाजे से अंदर आता तो जाड़ी के पीछे दुबके हुए उस शख्स को हरगिज देख ना पाता जो वहां इत्मीनान से छुप कर सिगरेट पी रहा था, इस यकीन के साथ के पत्तों की घनी दीवार के पीछे ये चिंगारी किसी को नजर नहीं आ सकती। मैंने उसके दूसरे साथी को तलाश किया और नाकाम रहा। अगर वो भी अंदर था तो किसी ऐसे मुकाम पर मोर्चा बंद बैठा था जहां मेरी नजर की रसाई ना थी। यह बिल्कुल नामुमकिन था कि मैं दीवार पर चढ़कर दूसरी जानिब उतरूं और बेखबरी में उसको दबोच लूं। फासला बहुत कम था और खामोशी इतनी गहरी कि मेरे दीवार पर चढ़ने की सरसराहट भी उसे मुतवज्जो कर सकती थी। फिर दूसरी तरफ जाके मुझे चंद कदम चलना था, और ख्वाह में कितनी एहतियात से कदम क्यों न रखता, खुश्क घास और सूखे पत्तों की पुकार उसे चौकन्ना कर देती। कुछ बाईं तरफ मुझे राबिया के बेडरूम की खिड़की खुली नजर आ रही थी। अंदर 0 वाट के बल्ब का बराए नाम उजाला यही फरेब देता था कि अंदर जो भी है महवे ख्वाब है, मगर मैं जानता था कि वो जाग रही होगी। एक मेरे इंतजार की खलश थी, मेरी जात से वबस्ता अंदेशे थे और फिक्र थी। उसकी आंखों के लिए नींद कहाँ। अंदर अपनी ख्वाबगाह में मोहसिन भी जाग रहा था। रफाकतों के ये सिलसिले ना होते तो वो दोनों अपने अपने घरों में सारी दुनिया की तरह चैन से सोते, लेकिन मोहसिन मेरे मादी का अमीन था तो राबिया मेरे मुस्तकबिल की मालिक थी। गात में बैठे हुए शिकारी को फरेब के जाल में उलझा के बाहर बुलाना बहुत मुश्किल था, और अंदर महाज जंग खोलना खुद अपने मंसूबे की नाकामी का सामान करने के मुतरादिफ था। शोरोगुल पर रिजवी साहब तीसरे फरीक बन के आ जाएंगे और दोनों को पकड़ लेंगे। वो पकड़ा जाता तो मेरी बला से, लेकिन इस मरहले पर मैं अपनी आज़ादी किसी कीमत पर गंवाना नहीं चाहता था। चुनाचे सब्र के साथ इंतजार के अलावा मैं क्या कर सकता था। एक उम्मीद ये थी कि शायद वो मायूस हो जाएं। आखिर कब तक वो इंतजार करेंगे। बिलाखिर उन्हें तस्लीम करना पड़ेगा कि उनसे अंदाजे में गलती हुई और अब यहाँ मैं नहीं आऊँगा। रिजवी साहब के ड्राइंग रूम में लगे हुए खानदानी क्लाक ने 12 घंटे बजा के नए दिन के आगाज का ऐलान किया। मैं मुसलसल दीवार पर लटका नहीं रह सकता था। चुनाचे वक्फे वक्फे से मैं ताक झांक में मसरूफ रहा, लेकिन वो खबीस इंतहाई मुस्तकिल मिजाजी के साथ वहीं बराजमान नजर आया। मेरे दिन में उसको उठाने और वहां से खिसकाने की कोई तदबीर ना आई। ये डर लग रहा कि जिस कोठी की सरहद पर मैंने खुद ऑब्जर्वेशन कायम कर रखी थी उसका कोई मकीन मुझे चोर ना समझ ले। लेकिन तारीख बदलते ही हालात बदल गए। अचानक अंदर से रिजवी साहब बरामद हुए। उन्होंने नाइट गाउन पहन रखा था और अपने दोनों हाथ उसकी जेबों में डाल रखे थे। साफ जाहिर था कि ज़हनी बेसुकूनी के बायस वो नींद से महरूम है। उन्होंने लान पर टहलना शुरू किया। वो लान के दूसरे किनारे से ऐन उस झाड़ी तक आते थे जिसके पीछे गरीम के लश्कर का तनहा सिपाही छुपा बैठा था। कई बार मुझे यूं लगा कि वो झाड़ी से कतरा के आगे निकल आएंगे, लेकिन वो मेकान की अंदाज में पलट गए। अगर वो चंद कदम आगे आ जाते तो वो शख्स छुपा ना रह सकता, और फिर या तो वो हमले में पहल करता और रिजवी साहब को खामोश कर देता या जूतियां बगल में दबा के भाग जाता। अगर वो हमला करता तो मुझे उनको बचाने की खातिर बेखतर आतिशे नमरूद में कूदना पड़ता, और उस एहसान का बदला अंकल रिजवी यूं चुकाते कि मुझे गिरफ्तार कर लेते। फिर अचानक मेरे जहन में एक तरकीब आ गई। इसमें तो शुबह की बात ही नहीं थी कि खुद वो शख्स भी खौफ और इज़्ज़राब की कैफियत में मुब्तला होगा, और उसके आसाब के तार इस हद तक कशीदा होंगे कि खफीफ सा सदमा भी बर्दाश्त ना कर सकेंगे। जैसे जैसे रिजवी साहब के कदम उसकी तरफ बढ़ते होंगे, अपनी मौजूदगी का राज अफशां होने का खौफ बढ़ता जाता होगा, और वो पलटते होंगे तो इत्मीनान के लम्हे में वो दुआ करता होगा कि इस चक्कर के बाद वो अंदर चले जाएं। मैंने नीचे से तकरीबन 1 पाव का पत्थर उठाया, बरीफ केस को दीवार से लगा के खड़ा किया और खुद उसके ऊपर चढ़ गया। अब मेरा सर दीवार से चंद इंच ऊपर था। अंदेशा बस ये था कि कहीं बरीफ केस मेरे वजन से टूट ना जाए या दीवार से रगड़ खा के फिसल ना जाए। लेकिन मुझे ज्यादा इंतजार नहीं करना पड़ा। रिजवी साहब जैसे ही झाड़ी तक पहुंच के वापस हुए, मैंने इत्मीनान से निशाना लिया और पूरी कुव्वत के साथ वो पत्थर उसकी कमर पर दे मारा। उसे चोट यकीनन आई होगी, लेकिन वार इतना गैर मुतवक्के था कि वो चिल्ला पड़ा। रिजवी साहब एकदम पलटे और इससे पहले कि वो शख्स संभलता, रिजवी साहब ने उसकी गर्दन दबोच ली। वो अशमत खान टाइप तंदूरी पेट वाले थानेदार नहीं थे, आला पुलिस ऑफिसर थे, और उन्होंने खुद को जिस्मानी तौर पर हमेशा फिट रखा था। मेरा शिकारी खुद शिकार हो गया था। कौन हो तुम? रिजवी साहब ने गर्ज कर कहा, यहाँ क्या कर रहे हो? क्यों छुपे बैठे थे?
اب ان کی ساری توجہ زیر حراست ملزم کی طرف تھی، چنانچہ میں اطمینان سے سارا تماشا دیکھ سکتا تھا۔ اس شخص کے پاس جواب تھا ہی نہیں۔ اس نے واجبی سی مزاحمت کی اور خود کو چھڑا کے بھاگنا چاہا، لیکن حیرت انگیز طور پر رضوی صاحب نے کسی پیشہ ور باکسر کی طرح وار کر کے اسے ناک آؤٹ کر دیا۔ ہنگامے نے اندر ان کی بیگم کو متوجہ کر لیا۔ انہوں نے باہر کی لائٹ چلائی۔ 2 منٹ بعد وہ خود نکلی، پھر ان کا نوکر اور آخر میں محسن۔ اسے لے جاؤ اندر، رضوی صاحب نے حکم دیا، اور باندھ کے ڈال دو۔ محسن اور رضوی صاحب کا ملازم نیم بے ہوش شخص کو تقریباً گھسیٹتے ہوئے اندر لے گئے۔ کون تھا یہ؟ بیگم رضوی نے تشویش زدہ لہجے میں پوچھا۔ کچھ ہوا تو نہیں آپ کو؟ نہیں، رضوی صاحب نے سکون سے کہا۔ کوئی چور معلوم ہوتا ہے، یہاں چھپا ہوا تھا جھاڑی کے پیچھے۔ آپ نے کیسے دیکھ لیا؟ بیگم رضوی نے محض تجسس کے باعث بیویوں کی طرح بے موقع جرا کی۔ ارے بھائی، مجھے نیند نہیں آ رہی تھی، رضوی صاحب نے چڑ کر کہا۔ ٹہل رہا تھا باہر، اسے شاید کسی کیڑے مکوڑے نے کاٹ لیا۔ میرے لیے یہ مناسب ترین موقع تھا جب کوئی میری طرف متوجہ نہ تھا۔ میں نے بریف کیس کو دیوار پر رکھا، خود کو بلند کیا اور دوسری طرف اتر گیا۔ بریف کیس اٹھا کے میں دبے پاؤں اس گلی میں غائب ہو گیا جس میں کھلنے والی رابعہ کے بیڈ روم کی کھڑکی مجھے پناہ دینے کے لیے بلا رہی تھی۔ میں کھڑکی کی راہ سے کمرے میں وار دوں گا تو رابعہ ایک دم اٹھ بیٹھی۔ یہ باہر کیا ہو رہا تھا؟ رابعہ نے جس لہجے میں کہا اس سے اس کے دلی اضطراب کی کیفیت کا اندازہ ہو رہا تھا۔ انکل رضوی نے ایک چور کو گرفتار کیا ہے، میں نے بشاشت سے کہا۔ کیا دیدہ دلیری ہے! میں تو ڈر گئی تھی کہ تم پکڑے گئے، رابعہ نے سرگوشی کی۔ بات یہ ہے خاتون، میں نے کہا، کہ آیا تو وہ بدبخت مجھے پکڑنے تھا، لیکن وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے۔ تم جانتے ہو اسے؟ رابعہ نے کہا۔ ہاں، بڑے کام کا آدمی ثابت ہو سکتا ہے، میں نے کہا۔ آپ کو شاید یاد ہو کہ ایک دن میری اپنی فیکٹری میں مجھے زرعی آلات کی جگہ کریٹ میں بند کر دیا گیا تھا، اور یہ کارنامہ 6 افراد نے انجام دیا تھا جن کو میرے سامنے فور مین بنا کر پیش کیا گیا تھا۔ یہ انہی میں سے ایک ہے۔ کیا یہ ہو سکتا ہے کہ اسے میرے حوالے کر دیا جائے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ رابعہ نے کہا۔ انکل اسے پولیس کے حوالے کر دیں گے، وہ مسلح بھی تھا، یقیناً ہوگا، میں نے کہا۔ اچھا، تم ذرا اندر جا کے انکل کی خیریت معلوم کرو، ویسے وہ بالکل خیریت سے ہیں، اور محسن کے ساتھ مل کے ایک بیان دے دو کہ یہ مجھے اغوا کر کے لے جانے والوں میں سے ایک ہے۔ تم دونوں کی شناخت سے تفتیش کی لائن بدل جائے گی، اور اسے اچھی طرح ٹھوک بجا کے پوچھا گیا تو ممکن ہے وہ بہت سے انکشافات کرے، ورنہ تو وہ اتنا کہہ کے بچ جائے گا کہ چوری کی نیت سے آیا تھا۔ اس سے معلوم کیا جا سکتا ہے کہ وہ باقی 5 فور مین کون تھے۔ فوری طور پر کسی کے ادھر آنے کا امکان نہیں تھا، اس لیے رابعہ کی واپسی تک میں اطمینان سے لیٹا رہا۔ وہ تقریباً 15 منٹ کے بعد آئی۔ رضوی صاحب کا فون خراب نہ ہوتا تو پولیس فوراً آ جاتی۔ فی الحال ملزم کو باندھ کر باتھ روم میں ڈال دیا گیا تھا۔ رابعہ اور محسن کے بیان پر اس کی حالت خیر ہو گئی تھی۔ رضوی صاحب نے اس پر وعدے کر دیا تھا کہ وہ اغوا کرنے والے باقی افراد کے نام بتا دے، یہ بتا دے کہ اسے کس نے اغوا پر مامور کیا تھا، اور وہ سکندر کو اغوا کرنے کے بعد کہاں لے گئے تھے، تو اسے کچھ نہیں کہا جائے گا، ورنہ اس کی کال کے جوتے بنوا کے خر تھانے میں تفتیش کے لیے رکھوا دیے جائیں گے۔ معلوم کرنے والے سب معلوم کر ہی لیں گے۔ اس وقت گھر میں خاصی ہلچل ہے، میں نے کہا۔ ابھی کون سوئے گا، کسی کو بھی نیند نہیں آئے گی۔ تم انکل کے ساتھ ڈرائنگ روم میں رہو، مجھے یہ بتا دو کہ وہ بریف کیس کہاں ہے۔ بھیا بریف کیس لایا ہوں۔ رابعہ نے مایوسی سے سر ہلایا۔ اب کیا فائدہ، وہ بولی۔ انکل نے اسے کھول کر دیکھ لیا تھا، کفل توڑ کے، اور بریف کیس اب ان کی الماری میں مکفل ہے۔ او مائی گاڈ، میں نے سر پکڑ کر کہا، یہ تو بہت برا ہوا، لیکن رابعہ مجھے بہرحال وہ بریف کیس حاصل کرنا ہوگا، اور اس سے پہلے کہ میرے خلاف یہ شہادت ریکارڈ پر آئے، مجھے معلوم ہے الماری کی چابیاں ان کے تکیے کے نیچے ہوں گی۔ یہ تم کیا کہہ رہے ہو سکندر؟ رابعہ نے بے بسی سے کہا۔ صبح انکل کو خالی بریف کیس ملے گا تو الزام کس پر آئے گا؟ سب سے پہلے مجھ پر، اس کے بعد محسن پر۔ اسی وقت محسن اندر آیا۔ اس نے رابعہ کی پوری بات سن لی تھی اور سمجھ گیا تھا، اس لیے تو کہہ رہا ہوں کہ انکل کے ساتھ موجود رہو تم دونوں، میں نے کہا۔ مگر اس سے کیا فرق پڑے گا؟ کیا تم انکل کو جھوٹا بناؤ گے؟ رابعہ نے پریشانی سے کہا۔ وہ ہم دونوں سے ذکر کر چکے ہیں۔ صرف ذکر کیا تھا یا تم نے خود دیکھا تھا کہ اس میں کیا ہے؟ میں نے کہا۔ محسن نے حیرانی سے میری طرف دیکھا۔ اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ تمہارا مطلب ہے ہم بھی ان کے بیان کی تائید نہ کریں؟ رابعہ نے کہا۔ یہ کہیں کہ ایس پی صاحب، ہم نے تو آپ کے لبوں سے ایک بات سنی تھی، دیکھا کچھ نہیں تھا، ہمیں کیا معلوم کہ آپ جھوٹ بول رہے تھے یا سچ؟ سوچو ذرا، اس کے بعد ان کی نظر میں ہماری عزت کیا رہے گی؟ اس شخص کو زمانہ دیانت دار تسلیم کرتا ہے، اور جس کے ہم پر اتنے احسانات ہیں اور جس کے لیے ہم اپنے بچوں کی طرح ہیں، ہم اس کے منہ پر جھوٹا کہہ دیں؟ اگر تم نے ایسا نہ کیا تو میں دورے قتل کے ایک اور جھوٹے الزام میں پھنس جاؤں گا، میں نے برہمی سے کہا، جو راولپنڈی میں درج ہے۔ وہاں میں نے ایک جھوٹا نام لکھوا دیا تھا، اور یہ تائید اس دی تھی کہ میں اغوا کرنے والوں کی قید ہی سے نہیں، پولیس کے ہاتھ پڑنے کے بعد حوالات سے فرار ہونے میں بھی کامیاب ہوا۔ جب تک یہ ثبوت نہ ملے کوئی مجھے وہی مفرور مجرم قرار نہیں دے سکتا۔ میں صورت کی مشابہت پر نہیں پکڑ سکتا، میں ثابت کر سکتا ہوں کہ میں لاہور میں تھا۔ بات ثابت کرنے کی نہیں ہے،
मोहसिन ने खिड़की से बाहर देखते हुए कहा, हम दोनों कैसे इनकार कर सकते हैं? तुम तो वकील हो राबिया, मुझे बताओ कि मेरे खिलाफ दोहरे कत्ल समेत कुछ और मुकदमात रावलपिंडी में दर्ज हो गए तो क्या होगा? तुम कहाँ कहाँ पैरवी करोगी? और क्या उसके बाद मेरे जमानत पर रिहा होने की कोई सूरत रहेगी? मैंने कहा, जमानत तो वैसे भी मंसूख हो चुकी है तुम्हारी। वो बोली, हाँ लेकिन इन्हीं मुकदमात में जो यहाँ दर्ज है। मैंने कहा, शीदे और अब्दुल का केस तो तकरीबन खत्म हो चुका, सिर्फ मीर शराफत अली के कत्ल का इल्जाम है जो उतना ही बेबुनियाद है जितना ये रावलपिंडी वाला इल्जाम। मकसद मुझे जेल पहुंचाना है। तुम जेल के अंदर के हालात जानती हो, मैं एक बार बंद हो गया तो इस जिंदगी में बाहर नहीं आ सकूंगा। दुश्मनों के हाथ बहुत लंबे हैं, मेरे खिलाफ अंदर ही अंदर मुकदमात की तादाद बढ़ती जाएगी। मुजरिम अंदर पागल भी हो जाते हैं, मर भी जाते हैं। बस बस और कुछ मत कहो, मैं सब कुछ जानती हूँ। वो चेहरे को दोनों हाथों से छुपा के रोने लगी। लेकिन मैं ये झूठ कैसे बोलूं? और फिर ये कैसे मुमकिन है कि इसी घर में रहूं? मोहसिन ने उसके शाने पर थपकी दी और तायद में सर हिलाया। ये इंतखाब तो तुमको करना पड़ेगा इसी वक्त। मैंने कहा, या ठीक है कि अंकल रिजवी तुम दोनों से वक्ती तौर पर बदजन हो जाएंगे। ये ठीक है कि अंकल रिजवी तुम दोनों से वक्ती तौर पर बदजन हो जाएंगे। वो दोबारा तुम्हारी सूरत देखना भी गवारा नहीं करेंगे और इनको बहुत सदमा होगा। लेकिन दूसरी तरफ तुम्हारे सच का खुमियाजा मुझे भुगतना पड़ेगा। मैं जानता हूँ रावलपिंडी में दोहरे कत्ल की वारदात मैंने नहीं की, लेकिन वहाँ के हालात वाकयात की सारी गवाही मेरे खिलाफ है। 100% मुझ पर नाजायज असला रखने का, पुलिस ऑफिसर पर तफ्तीश के दौरान हमला करने का और थाने से फरार होने के इल्जामात अलग हैं। तुम क्या पाकिस्तान के बड़े बड़े वकीलों का पैनल भी मुझे सजा से नहीं बचा सकता। ऐसे सच का क्या फायदा राबिया जो किसी बेगुनाह को तख्त-ए-दार तक पहुंचा दे। लेकिन ये झूठ बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल। वो रोते हुए बोली, मैं खुद अपनी नजर में गिर जाऊंगी कि मैंने किसे झूठा कहा। तुम खुद भी ये नहीं कर सकते थे। मेरे लिए तुम्हारा ये झूठ हशद जरूरी है। मैंने कहा, इसलिए कि मैं सच को साबित करने के लिए आजाद रहूं। मेरे हाथ बंधे होंगे राबिया तो उनकी गर्दन तक कैसे पहुंचेंगे जो असल मुजरिम है, जो सबको जानते हैं लेकिन अपने मजमूम मकासद की तकमील के लिए मुझे मुजरिम बनाने पर कमर बस्ता है। मुझे कुर्बानी का बकरा बनाने वाले वही हैं जो मेरे बाप के कातिल हैं, शैला की माँ के कातिल हैं, तुम्हें तबाह कर चुके हैं। उनके दामन पर कितने बेगुनाहों के लहू का दाग है। वो किस किस को बर्बाद कर चुके हैं ये तुमसे बेहतर कौन जानता है। उनकी ताकत का गुरूर आखिर कौन तोड़ेगा? वो तो अपने पैसे, अपनी बदमाशी के बल पर सब कुछ कर रहे हैं और फिर भी इज्जतदार है क्योंकि कानून उनका कुछ नहीं बिगाड़ सका। मैं इस बेबसी के साथ फांसी नहीं चढ़ूंगा राबिया। मैं चाहता हूँ कि एक एक को चुन चुन के मारे बगैर ना मरूं। तुमने भी मेरा साथ छोड़ दिया तो मैं क्या करूंगा? मैं तुम्हारे साथ तख्त-ए-दार तक जा सकती हूँ, मर सकती हूँ, लेकिन ये नहीं कर सकती। राबिया रोती रही। मैं सब कुछ बर्दाश्त कर सकती हूँ, तुम्हारे मुंह से बेवफाई का ताना नहीं सुन सकती। तुम जानते हो कि मैं बुज़दिल नहीं हूँ। मैं इसी वक्त तुम्हारे साथ निकल जाऊंगी और तुमको क्या जरूरत है? मैं खुद ब्रीफ केस उठा लाती हूँ। ये इल्जाम मुझे कबूल है कि राबिया भागी और सिकंदर की खातिर उसने चोरी नहीं की, अपनी जिंदगी भी तबाह कर ली। लेकिन मैं अंकल को उनके मुंह पर झूठा नहीं कह सकती। नहीं राबिया नहीं, मैं झूठे इल्जामात की ये गठरी तुम्हारे सर पर नहीं रख सकता। मैंने कहा, तुम्हें इसलिए मुजरिम नहीं बना सकता कि तुमने मुझसे मोहब्बत की थी, मेरी मदद की थी ऐसे वक्त में जब खुदा के सिवा मेरा कोई नहीं था। इस मोहब्बत की तुम्हें पहले ही बहुत सजा मिल चुकी है, बाकी सजा मुझे अकेले भुगतने दो। तुम मेरे साथ कहाँ जाओगी? मेरा तो कोई ठिकाना ही नहीं है। ना हो मगर मेरा ठिकाना वही होगा जहाँ तुम होगे, मुअज़्ज़म मुसम्मम के साथ बोली। मैंने तो तुमसे पहले ही कहा था सिकंदर कि हम कहाँ तक दुश्मनों से लड़ेंगे। जिंदगी तो बहुत मुख्तसर है और खुशियों की उम्र इससे भी कम है। मेरा जवाब अब भी वही है। मैंने कहा, मैं बदनामी और रुसवाई की सनद के साथ तुम्हें नहीं अपना सकता। तमाम जिंदगी तुम्हारे साथ गुजारनी है। फरार होने के बाद पकड़े ना गए तब भी खुद अपनी नजरें तो मुजरिम रहेगी, और जो मुजरिम है वो फतेह का डंका बजाते फिरेंगे। कोई है कि हमारे मुकाबले आने वाला, हमसे कुछ पूछने वाला? वो चोर हो के भी सर उठा के चलेंगे और हम बेगुनाह हो के भी चोरों की तरह छुप कर किसी गुमनाम गोशे जमीन में जिएंगे तो ये खाक जीना होगा। मेरे वालिद की रूह कितनी पेशमा होगी और कितने बेगुनाहों का लहू हमें इल्जाम देगा कि इतने बुज़दिल थे तो मुकाबले की क्या जरूरत थी। डिसल्वा और दिलावर ने अच्छी मुनाफा बख्श पेशकश की, कबूल कर लेते। तू समझता क्यों नहीं? मोहसिन ने झुंझला कर कहा। जब तक अंकल ने इसे खोला नहीं था बात और थी, मैं उसे गायब कर सकता था। ये दूसरा ब्रीफ केस बिल्कुल वैसा ही है। अंकल को फर्क का एहसास भी ना होता, लेकिन सुबह वो खाली ब्रीफ केस देखेंगे तो फर्क भी महसूस कर लेंगे। इससे तो बेहतर ये है कि असल ब्रीफ केस को खाली कर दिया जाए। उसका ताला टूटा हुआ है, राबिया ने कहा। अलमारी का ताला खोलना ही पड़ेगा, मोहसिन बोला। चोरी का इल्जाम तो बैर सूरत आएगा, लेकिन इस ब्रीफ केस पर मेरी जिंदगी और मौत का ही नसार है मोहसिन। मैंने कहा, तुम चोरी का इल्जाम कबूल कर लो या मुझे फांसी के तख्ते तक पहुंचा दो, इसके अलावा कोई सूरत नहीं है। राबिया के लिए भी ये इल्जाम कबूल करना उतना मुश्किल है जितना तेरे लिए, मगर राबिया औरत है। इस घर के अलावा राबिया का ठिकाना भी कोई नहीं है।
اس کے علاوہ رابعہ کا یہاں موجود رہنا ضروری ہے تاکہ مجھے تازہ ترین صورت حالات کا علم ہوتا رہے اور قانونی طور پر رابعہ جس حد تک میری مدد کر سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، میں وہ بریف کیس غائب کر دوں گا اور خود بھی غائب ہو جاؤں گا۔ محسن نے میری بات کاٹتے ہوئے کہا، رابعہ پر کوئی الزام نہیں آئے گا۔ انکل رضوی کیا کریں گے؟ میرے ڈیڈی سے شکایت کریں گے نا کہ محسن نے سکندر کی مدد کی جو قانون کی نظر میں ایک مجرم ہے۔ میں اعتراف کر لوں گا کہ میں نے ایسا کیا۔ میرے لیے دوستی کا رشتہ زیادہ اہم تھا۔ ہر شخص ایس پی زامن رضوی جیسا نہیں ہو سکتا۔ رضوی انکل مجھے گرفتار بھی نہیں کروا سکتے۔ ایک تو ان کے پاس کوئی ثبوت نہیں رہے گا، اس کے علاوہ میرے ڈیڈی ہیں، وہ ان کو یہ قدم نہیں اٹھانے دیں گے۔ خود ممی کی حالت کے پیش نظر انکل رضوی مجبور ہو جائیں گے۔ پھر اگر وہ اعانت مجرمانہ کی فرد جرم عائد کرتے ہیں تو کر دیں، مجھے پرواہ نہیں۔ میں اب در بدر ہوں محسن، میں نے کہا۔ ایک طرف شکاری میرے لیے نئے جال بچھا رہے ہیں، دوسری طرف پولیس کو میری جستجو ہے۔ میرا کام بہت کٹھن ہو گیا ہے لیکن ناممکن اب بھی نہیں ہے۔ مجھے اپنا کام چھپ کر کرنا ہے۔ تم کو نہ جانے کہاں کہاں میری مدد کرنی پڑے۔ مدد تو تم نے ہمیشہ کی ہے، مگر اب تم ایک مجرم کی مدد کرو گے چوری چھپے۔ میں جانتا ہوں مگر میری نظر میں تو آج بھی وہی ہے جو آج سے سال بھر پہلے یا 10 سال پہلے تھا۔ میں جانتا ہوں کہ تو مجرم نہیں ہے۔ تو واقعی مجرم ہوتا تو شاید میں تیرا ساتھ نہ دیتا، لیکن مجھے حقیقت کا علم ہے۔ تیرے خلاف کتنے مقدمات درج ہیں، اس سے مجھے کیا فرق پڑتا ہے؟ ہیں تو سب جھوٹے مقدمات، محسن نے کہا۔ کیا یہ بات ہمیں معلوم نہیں؟ مجھے اپنی تقدیر سے کوئی شکوہ نہیں ہے۔ میں نے اطمینان اور فخر سے محسن کو دیکھا۔ خدا کا یہ احسان کیا کم ہے کہ میں اکیلا نہیں ہوں اور اس نے مجھے اتنے قابل اعتماد سارے فراہم کیے ہیں، تو مجھے ناکامی کا ڈر کیوں؟ میں بریف کیس لے کر آتا ہوں، محسن نے اٹھتے ہوئے کہا۔ تیرا یہاں زیادہ دیر ٹھہرنا مناسب نہیں۔ اس نے احتیاط سے دروازہ بند کیا اور غائب ہو گیا۔ تم اب کہاں جاؤ گے؟ رابعہ نے ناخن کاٹتے ہوئے کہا۔ معلوم نہیں مگر میں تم سے ملتا رہوں گا، میں نے خاموشی کے ایک بوجھل وقفے کے بعد کہا۔ جب بھی موقع ملا۔ اور یہاں میں کیا کروں گی؟ رابعہ نے خلا کو گھورتے ہوئے کہا۔ محض انتظار، کسی امید کے بغیر۔ کیا میں کسی امید کے بغیر یہ سب کچھ کر رہا ہوں؟ میں نے کہا۔ میری کامیابی کا کوئی امکان نہیں ہے۔ میں تمہاری حوصلہ شکنی نہیں کرنا چاہتی، لیکن حقیقت سے نظر چرا نہیں سکتی۔ پہلے تم سخت حالات اور مشکلات کے جنگل میں تھے، اس سے باہر نکلنے کا راستہ تلاش کرتے کرتے تم دلدل میں پھنس گئے ہو۔ تمہارا مطلب ہے میں اپنے حالات کی خرابی کا خود ذمہ دار ہوں؟ میں نے کہا۔ میری کامیابی کا کوئی امکان نہیں ہے۔ کوئی تمہاری مدد کرنا بھی چاہے گا تو کیسے کرے گا؟ وہ بولی۔ جب تک تم روپوش رہو گے، عدالتی معاملات میں پیش رفت نہیں ہوگی، میں اور منظر بے بس ہوں گے۔ ہمیں تو یہ بھی معلوم نہ ہوگا کہ تم کیا کرنا چاہتے ہو اور کیا کر رہے ہو، کہاں اور کس سال میں ہو۔ یہ کم عذاب ہوگا ہم سب کے لیے۔ میں تم سے رابطہ رکھوں گا، تم سے اور محسن سے، میں نے کہا، اور کوئی ایسا قدم نہیں اٹھاؤں گا۔ محسن کے اندر آنے سے میری بات ادھوری رہ گئی۔ انکل نے غلط کہا تھا، وہ بریف کیس لے آیا۔ انہوں نے بریف کیس کھول کے نہیں دیکھا، اس کا تالا سلامت ہے، اس نے مسرت سے اعلان کیا۔ پھر کیا مقصد تھا ان کی غلط بیانی کا؟ رابعہ نے سر اٹھا کے کہا۔ میرا خیال ہے وہ تم سے اعتراف کروانا چاہتے تھے کہ بریف کیس سکندر کا ہے، محسن بولا، اور ان کا خیال ہوگا کہ اس طرح کچھ اور باتیں معلوم ہو جائیں گی۔ مثلا یہ کہ سکندر کہاں ملا تھا اور اب کہاں ہے، اس نے بریف کیس کیوں دیا تھا، یہ ٹرک تھی ان کی۔ رابعہ کا مایوس چہرہ امید کی روشنی سے دمکنے لگا۔ اچھا ہوا جو میں اپنی بات پر قائم رہی کہ بریف کیس میرا ہے۔ محسن نے بریف کیس کو بیڈ پر رکھا اور اس کے نمبر ملانے لگا۔ بریف کیس اسی کا تھا، چنانچہ مجھے کچھ بتانے کی ضرورت نہیں تھی، لیکن اس کے کھلتے ہی وہ چونکا۔ سکندر یہ کیا ہے؟ اس نے سب انسپیکٹر کی وردی نکال کے کہا۔ پھر وردی میں سے پولیس کا سروس ریوالور نیچے گرا۔ اس میں 3000 روپے بھی ہوں گے، میں نے اطمینان سے کہا، اور سامان نئے بریف کیس میں منتقل کرنے لگا۔ لیکن یہ سب تیرے پاس کیسے آیا؟ محسن نے اپنی پریشانی کو چھپانے کی کوشش کی۔ تو سمجھ رہا ہے کہ میں نے اس سب انسپیکٹر کو قتل کیا ہوگا؟ میں نے کہا، اور اس سے سب کچھ چھینا ہوگا، یہ وردی، ریوالور اور رقم۔ میں نے کنکھیوں سے رابعہ کو دیکھا۔ رابعہ کا چہرہ پھر بجھ گیا تھا۔ نہیں، یہ تو نہیں، لیکن اصل بات کیا ہے؟ محسن نے تذبذب کے ساتھ کہا۔ میں نے کم سے الفاظ میں وہ سب کچھ بتا دیا جو اغوا ہونے کے بعد میرے ساتھ ہوا تھا۔ ایک ویران اور غیر آباد گھر میں اپنی اسیری دلاور سے میری ملاقات اور اس کے منصوبے کی تفصیل، سیمسن کی موت اور رہائی کے بعد روبی اور پیٹر کے قتل میں ملوث ہونے سے گرفتاری کے بعد تھانے سے فرار ہونے کے واقعات تک یہ باتیں میں نے شیلا کو نہیں بتائی تھی، لیکن رابعہ میری وکیل بھی تھی، اسے حقائق کا علم ہونا ضروری تھا۔ محسن ایسا دوست تھا کہ میرے اعتماد کو دھوکہ دینے کی بجائے میری جگہ ہنسی خوشی سزائے موت بھی قبول کر سکتا تھا۔ اتنا ہی اعتماد انہیں مجھ پر تھا، اور میرے ذہن میں یہ خیال تک نہیں آیا کہ میری کوئی بات ان کے لیے قابل اعتبار نہیں ہوگی۔ اسلام آباد میں تیری زوجہ نے کمال کیا، میں نے کہا۔ اس نے میری تلاش میں آنے والوں کو بری طرح جھاڑا۔ یہ کام تو تیری زوجہ بھی کرے گی یہاں، محسن نے ترکی بترکی جواب دیا۔ رابعہ کا رنگ لال پڑ گیا۔ میری بات ختم ہونے تک محسن نے اپنے بریف کیس کا مونوگرام نئے بریف کیس پر چپکا دیا۔
नया ब्रीफ केस भी अब बिल्कुल नया नहीं रहा था, क्योंकि मैं उसे जमीन पर रखकर जूतों समेत उस पर चढ़ चुका था। मेरी मौजूदगी ही में राबिया ने उसमें अपनी कुछ फाइलें रखी, अपना एक रुमाल डाला और मोहसिन से इसको खोलने का नंबर पूछा जो हम दोनों ही रखते थे। 7, 8, 6 फिर मोहसिन ब्रीफ केस को रखने गया। राबिया ने उठकर अपनी अलमारी खोली और उसके सेफ में से नकद रकम निकाली। ये 5,000 रुपए हैं। उसने रकम मेरे सामने रखकर कहा, अभी मुझे ये 3,000 काफी हैं। मैंने एहतजाज करते हुए कहा, जरूरत पड़ेगी तो ले लूंगा। तुम्हें क्या मालूम कि जरूरत कहाँ पड़ेगी और इस वक्त तुम किसी से मांग सकोगे या नहीं। वो एक चेक लिखते हुए बोली, ये चेक भी रख लो, मैंने अपने अकाउंट में सिर्फ 10 रुपए छोड़े हैं। तुम्हारा दिमाग खराब है। मैंने कहा, तुम खुद क्या करोगी और मैं क्या करूंगा इतना पैसा रखकर। इससे अपना खुफिया अकाउंट खोल देना, वो बोली, जहां से तुम जरूरत पड़ने पर आसानी से रकम निकलवा सको। ये रकम मेरे अकाउंट में पड़ी रहे या तुम्हारे अकाउंट में, बात तो एक ही है। फर्क सिर्फ ये है कि मैं यहाँ अकेली नहीं हूँ, मेरी आमदनी भी है और अंकल रिजवी के अलावा मोहसिन मेरी जरूरत पूरी करने के लिए मौजूद है। तुम अकेले हो इसलिए तुम्हारे साथ पैसा होना चाहिए। पैसा बहुत बड़ी ताकत है, बिगड़े काम बना सकता है और मुश्किल में काम आ सकता है। उसकी दलील में बहुत वजन था, मगर उससे ज्यादा कीमत उसके खुलूस की थी। चेक तो कागज का एक पुर्दा था, उस पर लिखे हुए एदादो शुमार भी मोहब्बत की इस मोहर के बगैर बेवकूफ थे जो राबिया ने अपने दस्तखत की सूरत में चेक पर सब्त कर दी थी। बात तो एक ही है, उसने इतनी अपनाइयत और यकीन के साथ कहा था कि मैं चेक लेने पर मजबूर हो गया, लेकिन मैं राबिया की मोहब्बत का जवाब अपनी मोहब्बत के वारियाना जज्बात से ना दे सका। इससे पहले ही मोहसिन लौट आया। अब तू जा, उसने अंदर आते ही कहा। इस वक्त बाल बाल बचा हूं मैं। चाबियां तकिए के नीचे रखकर निकल रहा था कि अंकल आ गए। दरवाजे में टक्कर हुई, कहने लगे, कहाँ गायब हो गए थे? जरा उस बदमाश से पूछो, उसके हमदर्द बनकर पुलिस को शायद वो कुछ ना बताए। मैंने फौरन कहा कि यही इजाजत तो मैं आपसे लेने आया था। देख मोहसिन, मैंने ब्रीफ केस उठा के नजरों ही नजरों में राबिया को अलविदा कहा। क्या तो इस मौके से फायदा नहीं उठा सकता जो खुद रिजवी साहब ने फराहम कर दिया है? थोड़ा सा ड्रामा करना पड़ेगा। कैसा ड्रामा? मोहसिन ने कहा, पेलियां बूझने का वक्त नहीं है, साफ बात करो। तू उसे मौका दे कि वो तुझे नाक आउट करके फरार हो जाए। मैंने कहा, उसे वादा करना कि वो बाकी 5 के नाम पते बता दे तो उसकी रिहाई हो सकती है। अपनी नेक नीति का सबूत देने के लिए उसके हाथ पैर खोल देना, बाकी काम वो खुद कर लेगा। उसे असला तो ले लिया होगा, वो एक हाथ मारेगा तो फौरन लेट जाना। आधे पौने घंटे में रिजवी अंकल को खुद मालूम हो जाएगा कि जिसे उन्होंने अफसर तफ्तीश मुकर्रर किया था वो इस काम के लिए कितना मौजूद था। राबिया और मोहसिन ने पहले एक दूसरे को और फिर मुझे यूं देखा जैसे मेरा दिमाग चल गया हो। मतलब ये कि बाहर खाऊं, मुजरिम को फरार होने दूं और उसके बाद अंकल को जवाबदेही करूं? मोहसिन ने कहा, जवाबदेही कैसी? खुद उन्होंने हमदर्द बनने के लिए कहा था। तूने हमदर्दी में उनके हाथ खोल दिए थे और उसे सिगरेट पेश की थी, उसने नाजायज फायदा उठा लिया। मैंने कहा, जाहिर यही करना जैसे तेरा सर उस बदमाश की जरब से खासा मजरूब हुआ है। अंदरूनी तौर पर वो डॉक्टर को बुलाने की फिक्र में पड़ जाएंगे और इस मुजरिम को फरार होने का मौका फराम करके तुझे क्या मिलेगा? मोहसिन ने कहा, जब वो फरार होगा तो सामने वाले हिस्से का रुख नहीं करेगा जिधर मेन गेट है। मैंने कहा, वो साथ वाली दीवार फांदेगा, उधर मैं उसको कैच कर लूंगा और फिर अपने साथ ले जाऊंगा। अगर पुलिस उसे ले गई ना तो छुड़वाने वाले उसे जमानत पर छुड़ा के ले जाएंगे। उसने चोरी की नाकाम कोशिश की है, चोरी नहीं की। तेरे और राबिया के बयान से ये साबित नहीं होगा कि वो मुझे अगवा करने वाले गिरोह का रुकन है। दिलावर एंड कंपनी की तरफ से पेश होने वाला कोई बहुत बड़ा वकील इस इल्जाम को बेबुनियाद साबित कर देगा। दूसरी सूरत यह हो सकती है कि हमेशा की तरह उसकी जबान से कोई लफ्ज निकलने से पहले ही वो उसे खामोश कर दे। और तू उसका क्या करेगा? मोहसिन ने कहा, कहाँ ले जाएगा उसे? तफ्तीश के लिए। मैंने कहा, तरीका मेरा अपना होगा जो मैंने पहले कभी इख्तियार नहीं किया, लेकिन अब वक्त बदल गया है। मोहसिन कुछ देर सोचता रहा। उसका जहन तमाम मुस्बत और मनफी पहलुओं का जायजा लेता रहा, कामयाबी और नाकामी के इम्कानात पर गौर करता रहा और ये सोच रहा था कि इतना बड़ा खतरा बोल देना अक्लमंदी है या बेवकूफ़ी। फिर उसने आहिस्ता से सारी लाया और बाहर चला गया। राबिया मुझे उस वक्त तक देखती रही जब तक मैं दीवार पर से दूसरी जानिब नहीं उतर गया।